वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में जबरदस्त तेजी। हफ्ते के पहले ही रोज 100 इंडेक्स ने नया रिकॉर्ड बना डाला। इंडेक्स 62,000 की सतह अबूर कर गया। मार्केट में पहले ही 10 मिनट में 787 पॉइंट्स तक का इजाफा देखा गया। इंडेक्स 968 पॉइंट्स इजाफे के साथ 62,659 पॉइंट्स पर ट्रेड कर रहा है। माहिरीन का कहना है निगरान हुकूमत के फैसलों से मुल्क की मैशत ठीक समत में जा रही है। निगरान हुकूमत के सऊदी अरब और जीसीसी ममालिक से भी फ्री ट्रेड मुआहदे हो गए हैं। माहिर मईशत खुरम शहजाद कहते हैं नवंबर के महीने में स्टॉक्स में तकरीबन $30 मिलियन की पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट आई है। काफी अरसे से गैर मुल्की सरमायादार मार्केट में न होने के बराबर थे। मईशत की अच्छी खबरें आ रही हैं जिसकी वजह से इन्वेस्टर्स में एतमाद है। जैसे जैसे इन्वेस्टर्स की उम्मीदें पूरी होती जाएंगी स्टॉक में बेहतरी होती जाएगी। जी बिल्कुल, देखें इसमें फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो है वो आना शुरू हुई है और पिछले महीने यानी कि नवंबर में रिकॉर्ड इन्वेस्टमेंट जो है वो देखी गई है एक सिंगल मंथ में, जिसमें फॉरेन इन्वेस्टर्स ने जो पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स होते हैं जो स्टॉक मार्केट में शेयर्स में इन्वेस्ट करते हैं वो तकरीबन कोई $30 मिलियन के करीब जो है वो हो चुकी है। डायरेक्शन थोड़ी चेंज होना, थोड़ी सी स्टेबिलिटी आना, पॉलिटिकल फ्रंट जो है वो इलेक्शन की अनाउंसमेंट और उस तरफ जाना और फिर साथ साथ इंटरेस्ट रेट्स के नीचे आने की तवक्कुआत, ये सब चीजें जो है डायरेक्शन जो है क्लियर करती हैं। तो फॉरेन इन्वेस्टर बहुत टाइम से मार्केट में ना होने के बराबर था। जैसे जैसे एक्सपेक्टेशंस मीट होती रहेंगी उस हिसाब से मार्केट में कॉन्फिडेंस इन्वेस्टर का बढ़ेगा और इन्वेस्टर जो है वो कंटिन्यू करेगा इन्वेस्ट करना, क्योंकि अभी भी बहुत अपसाइड बाकी है। रावलपिंडी में ऑफिशियल सीक्रेट टैक्स से मुतालिक साइफर केस की समाअत जारी है। खुसूसी अदालत के जज अबुल हसनात जुल्करनैन समाअत कर रहे हैं। सरबराह पीटीआई शाह महमूद कुरैशी के वकला अहले खाना भी कमरे अदालत में मौजूद हैं। मुलजमान में आज चलान नकूल की कॉपियां तकसीम की जाएंगी। FIA स्पेशल प्रोसिक्यूटर जुल्फकार नकवी, रिजवान अब्बासी भी मौजूद हैं। और इस वक्त MQM का वक्त इलेक्शन कमीशन के बाहर गुफ्तगू कर रहा है। एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग सब कुछ किया तो खिदमत की मैं बता वो कैंडिडेट कहेंगे। मौजूद साफी हजरात, जैसा कि फारूक भाई ने कहा है कि हमें चीफ इलेक्शन कमीशन से बड़ी उम्मीद है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब से बड़ी उम्मीद है। उम्मीद बहुत है लेकिन कमबख्त यकीन नहीं आ रहा है। और यकीन ना आने की वजह यह है कि उनके नीचे की जो टीम है वो कंप्रोमाइज्ड है। एक सिंध के जो नुमाइंदे यहाँ पर हैं वो पीपल्स पार्टी के हलफ याफ्ता कारकुन रहे। उनके बारे में हालात की संगीनी का एहसास हमें उस वक्त हुआ कि हम एक महीने से पीपल्स पार्टी के हलकों से ये बात सुन रहे थे कि हमने अपना काम दिखा दिया है, हमारा एक एतराज़ भी रिजेक्ट नहीं होगा, हम MQM के किसी एक एतराज़ को एंटरटेन नहीं होने देंगे। हम इसको अफवाह समझते रहे, हमारी नालायकी थी, वो हकीकत बन के सामने आ रहा है बार बार। और अगर इस एक तरफा यानी पीपल्स पार्टी ने जितने एतराजात किए वो सब कबूल कर लिए गए और जितनी बाकी पार्टियों ने किए वो सब रिजेक्ट कर दिए गए। जनाब ये तो डिजाइन है, ये तो बाय डिजाइन है, इसको तस्लीम नहीं किया जा सकता। इस वक्त इलेक्शन कमीशन जो सिंध का है उसके जो हेड हैं एजाज चौहान, वो मुकम्मल तौर पर पीपल्स पार्टी के ख्वाहिश, उसके सियासी मफादात, मकासद के लिए जो कुछ पीपल्स पार्टी उनके लिए कर सकती है वो पीपल्स पार्टी कर रही है और जो वो पीपल्स पार्टी के लिए कर सकते थे वो पीपल्स पार्टी के लिए कर रहे हैं। तो एक साफ और शफाफ इंतखाबात, सबके लिए काबिल कबूल इंतखाबात, अगर इलेक्शन कमीशन, निगरान हुकूमतें इस मुल्क को नहीं दे सकी तो जिन बहरानों में ये मुल्क है उसमें कई गुना इजाफा हो जाएगा। ये इलेक्शन आपके लिए एक बहुत बड़ा मसला बन जाएगा अगर इसकी शफाफियत ना हुई और शफाफियत होती भी नजर ना आए। इंतखाबात का गैर जानिबदाराना होना ही नहीं, इसको नजर आना भी बहुत जरूरी है। अब नजर इसका जानिबदाराना होना बड़ा वाज़े होता जा रहा है। जी पार्टी ने उनके ऊपर पैसा लगाया और वो खरीदे जा चुके हैं। ऐसी सूरत में इलेक्शन कमीशन कैसे इंसाफ करेगा, इंतखाबात कैसे शफाफ होंगे? देखिए दो बातें हैं, हमने तो जो हमारे पास इत्तलात आ रही थी वो हमने उन तक पहुंचा दी हैं।
तहकीकात कराना उनका हक है, बल्कि उन पर फ़र्ज़ है। जहाँ तक हमारा मामला है, हम ये कह रहे हैं जो हमारे एतराज़ात हैं इसके अंदर जो बड़ी बड़ी आइनी कानूनी और इंतखाबी जो ज़रूरियात हैं उन प्रिंसिपल्स को मुकम्मल तौर पर रिजेक्ट करके आपने एक नए तरह की हल्का बंदियाँ की हैं, इसकी वजाहत कर दीजिए ना। वो वाले मामलात जब ये यकतरफा तौर पे हुआ है तो जो कुछ हमें इत्तलात मिल रही थी वो हमने उन तक पहुंचा दी है। अच्छा सर, ये बताइएगा, हल्का बंदियां हो चुकी हैं, अब जितने शदीद एतराज़ात हैं, अब आप नेक्स्ट आपका लायामल क्या होगा? क्योंकि हल्का बंदियों पे तो आप सेटिस्फाई नहीं है। दूसरा, आप ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं, मेंबर पे इतने सख्त इल्ज़ामात लगा रहे हैं कि आपके पास कोई शवाहिद हैं, आपने चीफ साहब के सामने रखी और चीफ साहब ने वापसी में आपको क्या कहा है? नहीं, देखिए, दो बातें हमने उनको बताया है, हम ना अदालत हैं ना हमारे पास इदारे हैं, हमारे पास इत्तलात हैं, उन इत्तलात को हमने पहुंचाया है। अब ये उनकी जिम्मेदारी है, ये हमारा हक और हमारा फर्ज है कि जो हमें इत्तलात मिले और वो खदशात की शक्ल में तब्दील हो जाएं, ये खदशात अदालतों तक, इलेक्शन कमीशन तक पहुंचाना हमारा फर्ज है। तो एमक्यूएम पाकिस्तान का वफ्द जो कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मुलाकात के बाद गुफ्तगू कर रहा था, खालिद मकबूल सिद्दीकी गुफ्तगू कर रहे थे। इस सारी गुफ्तगू पर बात करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा शर्जील इनाम मेमन साहब ने हमें ज्वाइन किया है। शर्जील साहब, खालिद मकबूल सिद्दीकी जो कि अभी गुफ्तगू कर रहे थे, उन्होंने कहा कि सिंध तकसीम हो चुका है, सिर्फ ऐलान होना बाकी है, लसानियत की बुनियाद पर तकसीम किया गया है। इल्जाम वो पीपल्स पार्टी पर बिस्मिल्लाह, शुक्रिया जी। आपको पता है कि इलेक्शन करीब है और जब भी इलेक्शन करीब होते हैं तो एमक्यूएम चाहती है कि ऐसे कुछ शोशे छोड़े जाएं, इस तरह कोई लिसानियत की बात हो, फिर तकसीम की बात हो, फिर पोलराइजेशन की बात हो, फिर नफरतें बढ़ाने की बात हो, फिर तासुब की बात हो कि किस तरीके उनको वोट मिल सके। लेकिन कराची के लोग सबसे ज्यादा पढ़े लिखे लोग हैं, समझदार लोग हैं। उन्होंने एमक्यूएम को बिल्कुल यहाँ पे एमक्यूएम की पॉलिटिक्स को यहाँ पे खत्म कर दिया है कराची के लोगों ने। और आपने देखा कि बल्दियात में भी एमक्यूएम जो है वो इलेक्शन नहीं लड़ सकी क्योंकि उनके पास ना वोट है, ना पीछे मैंडेट है, ना पीछे आवाम की कोई मकबूलियत है। तो अब वो डेफिनेटली उनको पता है कि आइंदा इलेक्शन में भी यही होने वाला है। हो सकता है कि शायद एमक्यूएम की इस तरह का जो तर्ज है इलेक्शन कमीशन पर इल्जाम लगाना या क्या करना, ये भी बात कर रहे थे, मैं उनकी बात देख रहा था। मैं सिर्फ एक बात पूछता हूँ कि इस वक्त जो पीपुल्स पार्टी की कन्फर्म सीट्स थी जो कि सिंध के देही इलाकों में थी वो खत्म की गई हैं। एतराज तो हमें होना चाहिए। अब एमक्यूएम कर ये रही कि वो सीटें जो पीपुल्स पार्टी के साथ जाती हुई है उसको भी कवर करने के लिए अब अपना एक रोना रो रही है। मैं समझता हूँ जो लोग जो है वो एमक्यूएम के अब मजीद बहकावे में नहीं आएंगे। एमक्यूएम का इस वक्त जो चूचू का मुरब्बा जो उनको जोड़ के जिस तरह ये इनका इत्तेहाद एमक्यूएम का चल रहा है, आपस में इनके बहुत शदीद इख्तलाफात है एमक्यूएम के अंदर, वो नहीं चाहते कि वो, मेरे ख्याल से वो इलेक्शन भी शायद मुश्किल से ही कॉन्टेस्ट कर सकें। तो उनकी ग्राउंड रियलिटी ये है कि उनके खिलाफ है सब माहौल। और कराची के लोग उन्होंने मुकम्मल तौर पर इस तरह की सियासत जो इससे पहले माजी में 25-30 साल तक एमक्यूएम कराची में करती हुई आई है उसको रिजेक्ट कर चुके हैं। और किसी भी सूरत में लोग यहाँ पे एमक्यूएम को अब दोबारा मैंडेट नहीं देंगे। एमक्यूएम के पास कोई मैंडेट नहीं है। एमक्यूएम में सब भी कराची में चौथे 5 नंबर पर पार्टी है। तो अब ये चूचू का मुरब्बा बन के फिर जो भी इनको जबरदस्ती ये कोई इत्तेहाद ये लोग करके मुख्तलिफ पार्टियों से पीपुल्स पार्टी के खिलाफ एक इत्तेहाद बना रहे हैं, उसके बाद भी एमक्यूएम को तारीखी शिकस्त होगी। तो शर्जील साहब, खालिद मकबूल सिद्दीकी की जानिब से ये भी कहा गया है कि जो भी एतराजात हमने इलेक्शन कमीशन के सामने रखे हैं वो दुरुस्त होते जा रहे हैं। मेरी बात सुने मैडम, इलेक्शन कमीशन एक इंडिपेंडेंट इदारा है, वो पीपुल्स पार्टी के अंदर काम नहीं करता। शायद इलेक्शन कमीशन से अगर मैं फैक्चुअल बैठूं और बातचीत करूं तो हमारे एतराजात इलेक्शन कमीशन पे ज्यादा होंगे, लेकिन हम किसी भी इदारे को मुतनाज़ा नहीं बनाना चाहते। हम नहीं चाहते कि किसी भी इदारे के खिलाफ जो है हम लोग बात करना शुरू कर रहे हैं। अनफॉर्चुनेटली इस मुल्क में ये हुआ है कि मुख्तलिफ इदारों को अपनी पसंद या नापसंद की बिना पर निशाने पे बनाया गया है। पीटीआई के साबिका चेयरमैन जो है वो भी ये काम करते थे, उन्होंने मुल्क के इदारों को निशाना बनाया। और अब ये एमक्यूएम भी वही काम करे, मुल्क के एक अहम इदारे को निशाना बना रही है। तो अगर इस तरह होने लगा कि हर पॉलिटिकल पार्टी चाहे कि मेरी मर्जी पे, मेरी मंशा पे इदारे चलें और मेरी मर्जी के हिसाब से इदारे फैसले करें, तो ये बहुत ही एक खतरनाक सूरत है और बहुत ही गलत प्रैक्टिस है। मेरे ख्याल से सबको लीगल तरीका है, जा रहे इलेक्शन कमीशन में अपने मुद्दे पेश करें, फिर जो इलेक्शन कमीशन फैसला करे। लेकिन अगर
میرے حق میں فیصلہ ہو یا میری منشا کے مطابق ہو یا مجھے مینج کرے کوئی چیز دی جائے تو ہمیں فیصلے قبول ہیں، ورنہ ہم اداروں کو نشانہ بنائیں گے. میں سمجھتا ہوں، میں مذمت کرتا ہوں، کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ملک کے کسی بھی ادارے پہ کسی کو اختیار نہیں ہونا چاہیے اس کو کنٹروورشل بنائے. تو شرجیل صاحب وہ تو یہی کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن کے سامنے جو ہم نے اعتراضات رکھے ہیں ان کو درست قرار دیا، اور کسی بھی پارٹی کے اعتراضات کو درست قرار نہیں دیا الیکشن کمیشن. ابھی تو میں سن رہا ہوں وہ تو الیکشن کمیشن کو انتقام کا تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، وہ الیکشن کمیشن پہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ متنازع ہے. اور وہ کیا کہتے ہیں کہ ہم نے سنا ہے، ہمیں لوگوں نے بتایا ہے، کسی نے ہمیں کہا ہے، ہم سے یہ بات پہلے پہنچتی ہوئی آئی ہے. تو مطلب وہ ساری چیزیں مفروضوں پہ ہیں. اگر کوئی ایویڈنس ہے تو ایویڈنس لے کے آئے خالد مقبول صاحب، لیکن یہ صرف سنی سنائی باتوں میں اور اپنے ازمپشن میں یا اپنی خواہشات پر جو ہے وہ چیزیں نہ کریں. ٹھیک ہے جی. شرجیل انعام میمن، رہنما پاکستان پیپلز پارٹی، ہمارے ساتھ موجود ہے. آپ کا بہت شکریہ. اور بات کریں گے الیکشن کمیشن نے عام انتخابات کے لیے مختص فنڈز کی عدم فراہمی کا نوٹس لیتے ہوئے سیکٹری خزانہ کو طلب کر لیا. بجٹ میں عام انتخابات کے لیے 42 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں. الیکشن کمیشن کے ذرائع کے مطابق وزارت خزانہ نے اب تک 10 ارب روپے جاری کیے ہیں. باقی رقم کی فراہمی بغیر کسی جواز کے تعطل کا شکار ہے. ہم واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے. سائفر کیس کے اڈیالہ جیل میں سماعت. سربراہ پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی پر 12 دسمبر کو فرد جرم عائد ہوگی. بابر ملک سے مزید جانیں گے. بابر، آگاہ کیجیے گا اس اہم خبر سے متعلق. جی ہاں، آفیشل سیکرٹ ایکٹ سائفر کیس کی آج باقاعدہ طور پر اڈیالہ جیل میں سماعت ہوئی ہے، اور سماعت کے موقع پر خصوصی عدالت کے جج ابو الحسنات ذوالقرنین نے ملزمان میں چلان کی نقول تقسیم کی. کمرہ عدالت میں چیئرمین پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی تھے، انہوں نے یہ رسیو کیا اور چلان کی نقول کے اوپر ریسیونگ کے دستخط کیے. ان کے وکلا کی موجودگی میں چلان کی نقول تقسیم کی گئی ہے. ایسے چلان کی نقول کی تقسیم کے بعد 7 دن کا وقفہ ہوتا ہے، یعنی کہ 12 دسمبر تک سماعت ملتوی کی گئی ہے. آئندہ سماعت پر ملزمان پر سائفر کیس میں آفیشل سیکرٹ ایکٹ کیس میں فرد جرم عائد کیے جانے کی کارروائی ہوگی. کمرہ عدالت میں شاہ محمود قریشی، چیئرمین پی ٹی آئی کے وکلا اور ان کی فیملی کے ارکان اور عام افراد اور میڈیا کے ارکان کی بھی موجود تھی. ٹھیک ہے، بہت شکریہ بابا ملک تفصیلیں آگاہ کرنے کے لیے. سینئر سول جج ٹرائل کورٹ شانگلہ نے شوکت یوسفزئی کو عدم پیشی پر اشتہاری قرار دے دیا ہے. پولیس کے مطابق شوکت یوسفزئی کے خلاف 21 نومبر کو تھانہ کروڑا میں مختلف دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا گیا. پولیس نے عدالت میں چالان جمع کرایا تھا. شوکت یوسفزئی کئی روز سے روپوش ہیں، جن کی گرفتاری کے لیے چھاپے بھی مارے جا رہے ہیں. عدالت نے شوکت یوسفزئی کو گرفتار کر کے 30 دن میں پیش کرنے کا حکم دیا ہے. الیکشن سے پہلے الیکشن کو متنازع بنا دیا گیا. ایک پارٹی کو بڑی اہمیت اور وزیراعظم والا پروٹوکول دیا جا رہا ہے. پیپلز پارٹی کے رہنما خورشید شاہ کے تنزیہ وار کہا ہو سکتا ہے الیکشن کمیشن کو ہوش آ جائے اور وہ شفاف انتخابات کرائے. متفقہ قومی معاشی منشور ہی پاکستان کو مسائل کی دلدل سے نکال سکتا ہے. سابق وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا ہے انتخابات میں کامیابی ملی تو نواز شریف کی قیادت میں قومی ترقی کے معاشی منشور پر عمل کریں گے. چارٹر آف اکانومی کی تجویز قائد حزب اختلاف کے طور پر دی تھی، جس پر آج پوری قوم متفق ہو چکی ہے. سیاسی اور جذباتی بیانات سے نہیں، پالیسی اقدامات سے معیشت بحال اور عوام کو مہنگائی سے نجات ملے گی. وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. اہم خبر آپ کو دیں گے. جسٹس مظاہر نقوی کو جوڈیشل کونسل کی جانب سے شو کاز نوٹس جاری کرنے کا معاملہ. جسٹس مظاہر نقوی نے رجسٹرار آفس کے خط کا جواب دے دیا ہے. راجہ محسن سے مزید جانیں گے. راجہ محسن بتائے گا کیا موقف اپنایا گیا ہے اس میں؟ دیکھیے، جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے اپنے اس جواب میں یہ کہا ہے کہ رجسٹرار کو یہ اختیار نہیں کہ نوٹس میں پوچھے کہ مقدمے کی پیروی کرنا چاہتے ہیں یا نہیں. رجسٹرار کے نوٹس میں کہ اس نوٹس کی جو کوئی قانونی اور آئینی حیثیت نہیں ہے. سپریم کورٹ میں 20 اور 30 نومبر کو 2 آئینی درخواستیں دائر کی تھیں. ان درخواستوں کو جلد مقرر کرنے کے لیے متفرق درخواست بھی دائر کی، لیکن مقدمہ سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوا. اور یہ آئینی درخواستیں مقرر نہ ہونا پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کی خلاف ورزی ہے. جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے اپنے جواب میں یہ بھی کہا ہے کہ رجسٹرار کو اختیار نہیں کہ آئینی درخواست کے قابل سماعت ہونے کا فیصلہ کرے. قانون کے مطابق ججز کی 3 رکنی کمیٹی ہی درخواست کا جائزہ لے سکتی ہے.
انہوں نے اپنے جواب میں یہ بھی کہا ہے کہ میرے وکیل نے کبھی نہیں کہا تھا کہ الزامات واضح ہونے کے بعد قانونی اعتراض نہیں کریں گے. میری سپریم کورٹ تعیناتی کی مخالفت والے اعتراض پر چیف جسٹس نے وضاحت کی تھی. ان کی وضاحت کے بعد صرف اس اعتراض سے دستبرداری اختیار کی تھی. اعتراض واپس یہ سمجھ کر لیا تھا کہ جوڈیشل کونسل غلطی تسلیم کرتے ہوئے شو کاز واپس لے گی. انہوں نے اپنے جواب میں یہ بھی کہا ہے کہ 20 نومبر کو دائر پہلی آئینی درخواست کی بھرپور پیروی کروں گا، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی جانب سے سپریم جوڈیشل کونسل میں متفرق درخواست بھی دائر کی گئی ہے جس میں رجسٹرار نوٹس کو اس کو ریکارڈ کا حصہ بنانے کی جسٹس مظاہر نقوی نے رجسٹرار آفس کے خط کا جواب دے دیا. بہت شکریہ آپ کا راجہ محسن. لاہور میں نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی تقریب سے خطاب کر رہے ہیں. اب آگے آپ لوگوں نے اس کو کس طرح فائدہ اٹھانا ہے یہ آپ لوگوں کو، پلس جو سب سے بڑی بات ہے کہ اس کی مانیٹرنگ اب آپ نے کرنی ہے. اگر آپ کے پاس ایشوز آتے ہیں اور سارٹ آؤٹ نہیں ہو رہے، جو مجھے بڑی امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی یہ نہیں ہوں گے، لیکن وہ آپ لوگوں نے ہائی لائٹ کرنے ہیں تاکہ یہ لوگ ہیں نا بس. تو پھر مانیٹرنگ ٹیم میں اگر آپ لوگ ہیں تو اسی طرح باقی چیمبرز کا بھی اسی طرح کریں تاکہ ہمارے جو بزنس مین ہیں ان کو اگر شکایت آ رہی ہے کہ جی یہ سینٹر صحیح کام نہیں کر رہا تو وہ فوری طور پر ہائی لائٹ کر دیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو. اور اب بات کریں گے شمالی غزہ کو تباہ کرنے کے بعد اسرائیل نے جنوبی غزہ پر بھی بم برسا دیے. 700 فلسطینی شہید ہو گئے. 48 گھنٹے کے دوران اسرائیل نے غزہ پر 400 حملے کیے. خان یونس کے شمال میں بھی زمینی کارروائی کا آغاز کر دیا. اسرائیل نے قطر، ترکیہ اور لبنان میں بھی حماس رہنماؤں کو نشانہ بنانے کی دھمکی دی ہے. اسرائیلی فوج نے حماس کے شارلی بٹالین کے کمانڈر کو شہید کرنے کا دعویٰ کیا ہے. فرانس کے صدر قطر پہنچ گئے ہیں جہاں انہوں نے دوحہ میں قطری امیر شیخ تمیم حماد الثانی سے ملاقات کی. دونوں رہنماؤں نے غزہ کی بگڑتی صورتحال پر اظہار تشویش کرتے ہوئے جنگ بندی پر زور دیا. ایمانوئل میکرون کا کہنا ہے فلسطین کے قتل عام سے اسرائیل کی سیکیورٹی کی ضمانت کا تصور بالکل غلط ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے AVNews.tv.